एपिसोड 271। बीतू मेरे सिरहाने लेटा खुश्क मेवा जात से शुगल करा था। शोभी खाओ, दुश्मन का माल है। हाँ यार, पर पेट तो अपना है। आप जानता हमारा पेट कैसा है, सब हजम कर लेता है। तुम सब खा रहे हो, ये बताओ दवा भी ली है? सुबह भी लिया था, अभी भी लिया है। शोभी, अगर आपने कंवर पैलेस पर हमले का फैसला किया तो हम भी उसमें शामिल होगा। नहीं, तुम पूरी तरह फिट नहीं हो, अभी तुम्हारे जख्म भरने में 3 से 4 दिन और लग सकते हैं। शोभी, ऊपर से बिल्कुल ठीक हो गया, अब हमको बाजू हिलाते या कोई चीज़ उठाते हुए मामूली सा दर्द होता है। देखेंगे, अभी तो फैसला नहीं हुआ। शोभी, अगर वसीम भाई लोग ने मना किया तो आप मना हो जाएगा? सिर्फ इस सूरत में कि वो वजह बताएं और मुतबादिल तरीक़ा सामने रखें। मैं किसी सूरत शादी के बगैर यहाँ से नहीं जा सकता। जब फतेह खान हमें यहाँ लाया था तब ये बात मेरे जहन में नहीं थी कि डेविड शाह मेरे इस तरह काम आ सकता है, लेकिन जैसे जैसे मैं सोच रहा था मुझे ये ऑप्शन बेहतर लग रहा था। इससे मेरे बहुत सारे मसाइल हल हो जाते। दूसरी सूरत में सब गैर यकीनी था। हमारा पैलेस तक रसाई हासिल करना, वहाँ से सादिया को निकालना और फिर इंडिया से बाहिफाजत निकल जाना। इसके बदले में मुझे डेविड शाह की शर्त पूरी करनी थी। अगर बात मेरी ज़ात की होती तो मैं एक बार फिर इनकार कर देता, लेकिन मामला मेरे साथियों और ख़ास तौर से सादिया और वसीम का था। उनके लिए मैं हर खतरा मोल लेने को तैयार था। अब तक मैं जिन बहरानों से गुजरता आया, वादी तक जाने की मुहिम में खतरा यकीनन उसके मुकाबले में कम होता। अब तक गुरेज की वजह यही थी कि मुझे ख्याल अहमकाना लगता था। ठीक है, हिमालय की ये वादी हकीकत की तरह मौजूद थी, मगर ज़रूरी तो नहीं था कि उसे असतीरी दास्तानों जैसी मावराई दुनिया बनाकर पेश किया जाए। राजा और डेविड शाह जैसे तजुर्बेकार, जहांदीदा और अक्लमंद इंसान वहां जाने की मजनूआना कोशिश कर रहे थे। उसके लिए हर कीमत अदा करने को तैयार थे। राजा की हद तक की बात समझ में आती थी कि वो वादी तक जा चुका था और वहां के अजायबात देख चुका था, लेकिन डेविड शाह जदीद दुनिया का आदमी था। उसके दादा ने ये वादी दरियाफ्त की थी, उसके पास जराए थे। वो चाहता तो जदीद हथियारों से लैस फौज लेकर वहां जा सकता था और यकीनन उसे कोई रोक नहीं सकता था। मगर वो भी बर्फ वाले की बात को सीने से लगाए गुज़िश्ता कुछ अरसे से मेरे पीछे पड़ा हुआ था कि मैं उसके साथ वादी तक चलूंगा। गोया उसे भी यकीन था कि मेरे बगैर वादी में दाखिला नामुमकिन है। उसे ज़रा भी शक होता तो वो खुद कोशिश करता और शायद नाकामी के बाद मुझे ले जाने की कोशिश करता, मगर वो एक बार बर्फ वाले की बात सुनकर उस पर ईमान ले आया था। 2 घंटे बाद मैंने दोबारा स्काइप ऑन किया। सफ़ीर ऑनलाइन था। उसने कॉल की। बटन दबाते ही वसीम नमूदार हुआ। जनाब, हमने सोच लिया है, आप डेविड शाह से बात करें। अगर वो सादिया को वापस पाकिस्तान पहुंचाने की जमानत लेता है, दूसरे वादी की तरफ सिर्फ आप नहीं जाएंगे बल्कि आपके साथ मैं और अब्दुल्ला भी होंगे। मैं भी। सफ़ीर ने दरमियान में टांग अड़ाई। और हम तो पहले से ही साथ हैं। बीतू ने भी लुकमा दिया। क्या पूरी पार्टी जाएगी? बिल्कुल। हम सिर्फ आपको उसके साथ जाने की इजाज़त नहीं देंगे। सिर्फ हम 3 नहीं, बल्कि अगर हम चंद अपने एतमाद के अफराद भी साथ ले जाना चाहें तो डेविड शाह एतराज़ नहीं करेगा। एतराज़ तो नहीं करेगा, लेकिन वो उस बारात का मकसद ज़रूर पूछेगा। आपकी बाहिफाजत वापसी। आपकी हिफाजत के मामले में हम उसकी ज़मानत पर एतबार नहीं कर सकते। अगर वो मान जाता है तो तब आप उसे ज़ुबान दे सकते हैं कि सादिया की बाहिफाजत वापसी के बाद आप उसके साथ जाएंगे। वसीम तजुर्बेकार आदमी था। उसने बहुत सोच समझ कर ये शर्त रखी थी। मुझे नहीं लग रहा था कि डेविड ये बात मानेगा। सादिया को वहाँ से रिहा कराने की जिम्मेदारी के बारे में क्या सोचा है? यह जिम्मेदारी डेविड शाह या उसके आदमियों की होगी। आप उसमें अमली हिस्सा नहीं लेंगे, लेकिन उसके साथ ज़रूर होंगे। सादिया को आज़ाद करवाते ही आप उसे अपनी तहवील में लेंगे और वो उस वक्त तक आपके साथ रहेगी जब तक उसकी वापसी का इंतजाम नहीं हो जाता। वसीम बहुत होशियारी से हर बात पर गौर करके तजवीज़ पेश करा था। मैंने तायद की। तुम ठीक सोच रहे हो। अचानक वसीम ने इशारा किया कि वो एक लिखा हुआ पैगाम भेज रहा है, मैं रिसीव करूं। मैंने पैगाम पढ़ा। वसीम ने लिखा था, बड़े और राजकुंवर को किसी सूरत मत छोड़िएगा, वरना यह मसला हमेशा उठा रहेगा। आप मुत्तफिक हैं तो इस बात में सरे लाइए। मैंने सरे लाने के बजाय जवाबी पैगाम लिखा, यार सादिया के सामने इस किस्म का काम मुश्किल हो जाएगा। मैं समझता हूँ, लेकिन अगर वो मंजर पर ना हो तो फिर आप दिल कड़ा करके काम कर गुजरिएगा। राजकुंवर तो है ही एक नंबर का हरामी। बड़े कुंवर ने भी अपनी असलियत दिखा दी है। ये दोनों नासूर हैं जिनका ख़त्म कर देना ही बेहतर है। आई एग्री। बेहतर होगा आप ये काम बीतू के सुपुर्द कर दें, ये उसका हक भी है। यही 2 भाई उसके पूरे कबीले और ख़ानदान की बर्बादी के जिम्मेदार हैं। वो बिल्कुल नहीं हिचकिचाएगा। हिचकिचाहट तो मुझे भी नहीं है, सिर्फ सादिया का ख्याल है। उसका दिल मजबूत है और वो भी जान गई है कि उसके भाई मोजी हैं, इसलिए उसे पता चल भी गया तो भी वो हमें गलत नहीं समझेगी। वो हमारी मजबूरी जानती है। बीतू पास बैठा था, लेकिन वो अंग्रेजी से नावाकिफ था। हम एहतियातन रोमन उर्दू में लिख रहे थे। उससे तो बीतू कतई नावाकिफ था, इसलिए उसे खबर न हुई कि उसके बारे में क्या बात हो रही है। वो मुतजस्सिस लेकिन खामोश था। ओके, मैं डेविड से इन 2 नुकात पर बात करता हूँ। ठीक है, फिर आप तक कब करेंगे? मुमकिन आज रात ही। मैंने स्काइप बंद करके इंटरनेट डिवाइस निकाल ली। फिर मैंने इशारे से बीतू को कहा कि वो इस बारे में अभी कोई बात ना करे। वो समझ गया और दोबारा बिस्तर पर लेट गया। मैंने उसके जख्म पर मौजूद पट्टी हटा कर देखी। बाहर से जख्म तकरीबन भर गया था और खुरन की सुर्खी अब स्याही में बदल रही थी।
اندر سے بھی زخم کی حالت اچھی تھی کیونکہ بیتو آرام سے اپنا بازو گھما رہا تھا اور اسے تکلیف نہیں ہو رہی تھی۔ اس نے پوچھا ہم نہا لے کیا؟ میرا خیال ہے کل تک صبر کر لو، ابھی پانی لگانا مناسب نہیں ہے اور میں چاہتا ہوں تم جلد از جلد ٹھیک ہو جاؤ۔ وہ سمجھ گیا، اس کا چہرہ چمکنے لگا۔ اب تو ہم پورا ہفتہ نہائے بغیر گزار سکتا ہے، لیکن اس کے بعد تمہارے ساتھ رہے گا کون؟ میں نے ہنس کر کہا۔ اسی لمحے دروازے پر دستک ہوئی۔ یس کم ان۔ وہی خادمہ اندر آئی۔ سر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے؟ فی الحال تو نہیں، لیکن اگر ضرورت ہو یا کوئی بات کہنی ہو تو تمہیں کیسے بلایا جائے؟ اس نے بیڈ کے برابر میں سائڈ دراز پر رکھے ریموٹ نما آلے کی طرف اشارہ کیا۔ اس کا نمبر 0 دبائیے گا، میں آ جاؤں گی۔ یعنی یہ تمہارا ریموٹ ہے؟ میں نے اس کا معائنہ کیا اور صفر دبایا تو ملازمہ کے پاس سے ہلکی سی بیپ کی آواز آئی۔ اس کا ریسیور اس کے لباس میں پوشیدہ تھا۔ ٹھیک ہے، جب ضرورت ہوگی میں بلا لوں گا۔ بیتو سے کینہ تو اس نظروں سے گھور رہا تھا۔ اس کے جانے کے بعد وہ بولا ہم کو اس کا صورت سے نفرت ہے، کیا کوئی اور عورت نہیں آ سکتا؟ آ سکتا ہے، لیکن اس میں کیا برائی ہے؟ میں نے انجان بن کر پوچھا۔ اچھی خاصی خوبصورت ہے۔ ہم کو اس کا صورت نہیں، اس کا حرکت برا لگا۔ ہوا کیا تھا؟ میں تو اس وقت اس آدمی کی طرف متوجہ تھا۔ بیتو جھینپا، پھر اس نے بتایا کہ وہ اس کے پاس گیا تھا اور آسان طریقہ یہی لگا کہ اسے بالوں سے پکڑ کر قابو کر لے، لیکن ادھر اس نے خاتمہ کے بال پکڑے اور وہ بل کھا کر اس کی پشت پر آئی۔ اس نے بہت تیزی سے چاقو کی نوک بیتو کی گردن سے لگا دی۔ ہم تو سمجھا کہ وہ ہمارا گردن کاٹ دے گا، شاید اسی لیے اسے یہاں لایا گیا ہے، ہم جیسے قیدیوں کی خاطر مدارات کے لیے، کیونکہ اسے خاطر مدارات کا دوسرا طریقہ بھی آتا ہے۔ ہم اس سے بدلہ لے گا۔ چھوڑو یار، کیسی صحیح ہے تو عورت نا، مرد عورت سے بدلہ لے تو یہ اس کی شکست ہوتی ہے۔ تب کیا کرے؟ ہم کو غصہ آتا ہے۔ پی جاؤ غصہ، میں نے کہا اور جیکٹ اتارتے ہوئے پنجوں کے بل اچھلنے لگا۔ جوتے میں نے پہلے ہی اتار دیے تھے۔ جسم گرم ہوا تو میں نے ایک ایک کر کے سارا اوپری لباس اتار دیا۔ کچھ دیر بعد میں صرف پینٹ میں ایکسرسائز کرا تھا۔ 1 گھنٹے کی مشقت سے جسم پسینے میں شرابور ہو گیا۔ ویسے بھی ٹھنڈ اتنی نہیں تھی۔ ایکسرسائز کر کے میں نے واش روم کا رخ کیا جہاں ہر چیز موجود تھی۔ حد تو یہ کہ باتھ ٹب بھی تھا۔ میں نے ٹب میں پانی بھرا اور پھر اس میں لیٹ گیا۔ 1 گھنٹے میں گرم خوشبودار پانی نے میل کے ساتھ ساری تھکن بھی اتار دی۔ جسم ہلکا پھلکا ہو گیا۔ میں باہر آیا تو بیتو حسرت سے بولا آپ نہا لیا؟ مجھے خیال آیا ٹب میں تو تم بھی نہا سکتے ہو، زخم پانی سے محفوظ رہے گا۔ یہ ٹھیک ہے، پر یہ کپڑا پرانا پہنے گا کیا؟ شاید ہمارا کپڑوں والا بیگ بھی یہاں گیا ہے۔ 1 منٹ۔ میں نے خادمہ کو بلانے کے لیے 0 دبایا اور اسے بیگ کے بارے میں بتایا۔ یہ بیگ چاہیے، اگر بیگ نہیں مل سکتا تو اس میں موجود کپڑے لے آؤ۔ اگر کپڑے بھی نہ ہوں تو آپ کو ہر قسم کے کپڑے فراہم کیے جا سکتے ہیں، پہلے بیگ دیکھ لو۔ میں نے کہا تو وہ سر جھکا کر چلی گئی۔ 15 منٹ بعد خادمہ ہمارے کپڑے بیگ سمیت لے آئی۔ میں نے کہا مجھے باربر کی ضرورت ہے، یہیں کمرے میں یا پھر سیلون میں؟ سیلون کہاں ہے؟ مینشن میں ہے، میں سیلون چلوں گا، میں نے کہا اور واش روم کا دروازہ نوک کر کے بیتو کو مطلع کیا کہ میں جا رہا ہوں تاکہ وہ پریشان نہ ہو۔ پھر میں خادمہ کے ساتھ روانہ ہو گیا۔ سیلون اسی عمارت کے عقب میں واقع ایک چھوٹی عمارت میں تھا جو اسی قسم کے کاموں کے لیے مخصوص تھی، کیونکہ وہاں ایک چھوٹا سا کلینک بھی تھا اور لانڈری بھی تھی۔ سیلون جدید ترین تھا اور وہاں ایک ماہر باربر خاتمہ بھی موجود تھی۔ اس نے پہلے میری ہدایت کے مطابق بال تراشے۔ اس سے پہلے چاروں طرف سے یکساں بڑھے ہوئے تھے۔ اس نے سائیڈوں سے چھوٹے کر کے اوپر کے بال لمبے چھوڑ دیے۔ پھر اس نے قلموں کو کسی قدر دراز رکھتے ہوئے میری شیف بنائی۔ آخر میں اس نے میرے بالوں کو نیچرل کلر سے رنگ دیا۔ میرے بالوں کا قدرتی رنگ لائٹ براؤن تھا، لیکن اب یہ ڈارک براؤن شیڈ میں آ گئے تھے۔ نفاست سے بنی ہوئی مونچھیں اچھی لگ رہی تھیں، لیکن میں نے سب اچھا لگنے کے لیے نہیں بلکہ مختلف لگنے کے لیے کیا تھا۔ جب تک کلر پکا ہوتا رہا اس نے میرا چہرہ صاف کیا اور اسے بھی چمکا دیا۔ آخر میں اس نے بال دھوئے۔ میں نے اس کے کام کی تعریف کی تو وہ خوش ہو گئی۔ میں واپس آیا تو بیتو نہا دھو کر نکل آیا تھا۔ اس نے زخم بچاتے ہوئے سر بھی دھو لیا تھا۔ شوبی آپ تو چمک رہے، چاہو تو تم بھی چمک جاؤ، تمہارے بال بھی بے ترتیب ہیں اور چہرے پر رواں آ گیا ہے۔ اس بار خادمہ اسے لے گئی۔ بیتو بادل ناخواستہ اس کے ساتھ گیا تھا۔ میں نے دوسرے کپڑے پہنے۔ بیتو 1 گھنٹے بعد واپس آیا تو وہ بھی چمک رہا تھا۔ بال ترشوا کر اور شیف کے بعد صفائی سے اس کی سانولی رنگت نکھر آئی تھی۔ لباس وہ پہلی تبدیل کر چکا تھا۔ ہم کیسا لگ رہا ہے؟ ایسا لگ رہا ہے کہ اب کوئی چین جانا بھی چاہے تو نہ جائے۔ وہ جھیپ گیا۔ شوبی آپ بھی چھیڑتا ہے؟ ہاں یار، سب چھیڑتے ہیں تو کیا میرا حق نہیں ہے؟ کیوں نہیں، سب سے زیادہ حق تو آپ کا ہی ہے۔ ایک مزے کا چیز دکھائیں آپ کو؟ ہاں دکھاؤ۔ بیتو نے خادمہ سے کہا ناچ کر دکھاؤ۔ میں اس کی بات پر حیران ہوا، پر جب خادمہ نے سچ مچ رقص شروع کر دیا تو میں دنگ رہ گیا۔ بیتو نے فخر سے کہا یہ ہمارا ہر حکم مانتا ہے۔ ڈانس بند کرو اور اب ایک پاؤں پر کھڑا ہو جاؤ۔ اس نے حکم کی تعمیل کی اور یوگا اسٹائل میں دونوں ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے بیتو کی طرف دیکھا۔ یہ کیا بچکانا پن ہے؟ ہم کو مزہ آ رہا ہے، اس نے بھی تو ہم کو چاقو لگایا تھا۔ وہ دوسری بات تھی، لیکن اس وقت یہ خادمہ ہے، ہم اسے غلط استعمال نہیں کر سکتے۔ اچھا ہم نے غلط کیا، سوری۔ وہ مرجھا گیا۔ تم جاؤ اور چائے کے ساتھ کچھ ریفریشمنٹ لے کر آؤ۔
میں نے خاتمہ سے کہا۔ اس نے پاؤں نیچے کیا اور رخصت ہو گئی۔ اس دوران وہ سب کچھ سنجیدگی سے کرتی رہی تھی۔ اس کے چہرے پر ذرا بھی تاثر نہیں آیا تھا۔ اس کے جانے کے بعد میں نے بیتو سے کہا، یار وہ دشمن نہیں ہے، اس نے اپنا فرض پورا کیا۔ آپ کو برا لگا؟ سوری، کوئی بات نہیں۔ مگر وہ اداس ہو گیا۔ ہم کو دیدی یاد آ رہا ہے، پتہ نہیں وہ کس حال میں ہوگا۔ فکر مت کرو، اللہ نے چاہا تو وہ جلد اپنوں میں واپس ہوگی۔ شوبی، ہمارا 3 بہن بھائی تھا، ہم اچھا بھائی نہیں تھا، کبھی ان کا خیال نہیں رکھا، پر ان سے محبت کرتا تھا، کبھی ان کو تکلیف دینے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ یہ کنور کیسا بھائی ہے؟ دنیا میں ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، مجھے بھی ماں جی کے بعد گھر میں سب سے زیادہ محبت سغرا آپا سے ہے۔ وہ اچھا ہے، ہم کو چھوٹا بھائی بنایا، شمی ہم کو چھوٹا ماموں کہہ کر چھیڑتا تھا۔ بیتو نے ذکر چھیڑا تو میں حویلی میں پہنچ گیا۔ پہلی بار میں نے بیتو کو بتایا کہ میں کیسے گھر سے نکلا تھا، بابا نے مجھ پر اور سویرا پر کیا ظلم کیا تھا۔ وہ بھی دکھی ہو گیا۔ کاش ایسا نہ ہوتا، بابا اس وقت سمجھ جاتا۔ بس یار، نصیب کی بات ہے، پر اب تو بابا بالکل بدل گیا ہے، کسی پر ذرا بھی غصہ نہیں کرتا، سب کا بہت خیال رکھتا ہے۔ کبھی ہمارے ساتھ ہوتا تو آپ کا بہت بات کرتا تھا۔ میں جانتا ہوں۔ شمی کا ہونے والا دلہا بھی آیا تھا، ہم کو اچھا لگا، دونوں کا جوڑی اچھا ہے۔ اتنے میں دروازے پر دستک ہوئی، میں سمجھا خادمہ آئی ہے، لیکن جب اجازت دی تو اس کے بجائے فتح خان آیا۔ مجھے دیکھ کر وہ چونکا مگر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ کیا حال ہے شہباز خانہ؟ قید میں دشمن کا حال پوچھتے ہو؟ در حقیقت مجھے تمہارا حال اچھا نہیں لگ رہا۔ وہ چونکا، کیا مطلب؟ مجھے اس بار تم کچھ بے بس سے لگ رہے ہو، پہلے جیسی کمانڈ نہیں ہے تمہارے پاس۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ ہمارے پاس کمانڈ کبھی نہیں ہوتا، کیونکہ ہمیں روپیہ دیا جاتا ہے۔ پھر کیا بات ہے؟ وہ صوفے پر گر گیا۔ اس بار ہم خوشی سے نہیں کر رہا۔ مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا کہ تم خوشی سے کر رہے ہو یا ناخوش ہو کر، کیونکہ تمہیں جو ڈیوٹی میرے خلاف دی گئی ہے وہ تم نے ادا کر دی ہے، کیونکہ میرے کو اس کا معاوضہ دیا گیا ہے۔ میں نے اسے ٹٹولنے والی نظروں سے دیکھا۔ تمہارا کام ختم ہو گیا ہے؟ ابھی باقی ہے، جب تک شاہ یہاں ہے میرے کو اس کے ساتھ رہنا ہے۔ یہاں اس کے نمک خاروں اور اس کے ایک اشارے پر دم ہلانے والوں کی کوئی کمی نہیں ہے۔ پھر تمہاری کیا ضرورت ہے؟ یہ میں نہیں بتا سکتا۔ تمہارا اپنے ساتھیوں سے بات ہو گیا؟ تم جانتے ہو تو بلا وجہ کیوں پوچھ رہے ہو؟ میں باہر تھا، ابھی آیا ہوں۔ ہاں ہوئی ہے، اور اب مجھے ڈیوڈ شاہ سے بات کرنی ہے۔ ٹھیک ہے، میرا خواہش ہے کہ یہ کام جلد ہو جائے۔ اس نے یوں میری طرف ہاتھ بڑھا جیسے مسافہ کرنا چاہ رہا ہوں، حالانکہ اسے معلوم تھا کہ میں اس سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا۔ میں انکار کرنے والا تھا کہ میری نظر اس کی ہتھیلی پر گئی، اس پر کچھ تحریر تھا۔ میں نے غور کیا، اس پر لکھا تھا، شاہ سے اپنی بات منوانا، وہ مانے گا، ضرور مانے گا۔ میں نے پڑھ کر سپاٹ لہجے میں کہا، میری بھی یہی خواہش ہے۔ فتح خان نے مطمئن ہو کر سر ہلایا اور باہر چلا گیا۔ بیتو اس کے ہاتھ کی تحریر نہیں دیکھ سکا تھا، اس لیے حیران تھا۔ اس نے کچھ کہنا چاہا تو میں نے غیر محسوس انداز میں نفی میں سر ہلا دیا۔ یہ بات یقینی تھی کہ یہاں ہمیں دیکھنے کا بندوبست بھی تھا، ورنہ فتح خان یوں ایکٹ نہ کرتا۔ بیتو چپ ہو گیا۔ چند منٹ بعد خادمہ چائے اور دوسری چیزیں لے آئی۔ سرد موسم اور پھر پہاڑوں کے معدنی پانی کی وجہ سے یہاں کھایا پیا آسانی سے ہضم ہو جاتا تھا، اور آدمی کسی بھی وقت کھانے کے لیے تیار ہوتا تھا۔ میں نے ورزش کی اور غسل کے بعد بھوک کھل گئی تھی۔ ہم نے چائے اور اس کے لوازمات سے پورا انصاف کیا۔ اس وقت 6 بج رہے تھے۔ میرا اندازہ تھا کہ ڈنر یہاں 8 یا 8:30 تک ہوگا۔ ریفریشمنٹ کے بعد میں ٹی وی دیکھ کر وقت گزارتا رہا۔ ٹھیک 8 بجے خاتمہ نمودار ہوئی۔ 8:30 بجے مسٹر شاہ ڈنر ٹیبل پر منتظر ہوں گے، آپ 8:20 تک تیار رہیے گا۔ 8:20 پر پوجا آئی اور ہمیں ساتھ لے گئی۔ اس بار بھی ڈنر اسی بڑے سے ہال میں تھا۔ وہاں دوپہر میں اور شاہ اکیلے تھے۔ اب فرق یہ تھا کہ میرے ساتھ بیتو تھا اور ڈیوڈ شاہ کے بائیں طرف ایک طویل قامت اور مضبوط جسامت کا سفید فام موجود تھا۔ اس نے آرمی جیکٹ پہن رکھی تھی۔ وہ چھوٹے بالوں سے ہی آرمی مین لگ رہا تھا۔ ڈیوڈ نے اس کا تعارف کرایا، ایکس آرمی آفیسر کرنل جیمز بیکسٹر۔ شہباز ملک۔ میں نے اس کا بڑا ہوا ہاتھ تھام لیا۔ اس کی گرفت میں مضبوطی تھی لیکن سختی نہیں تھی، اس لیے میں نے بھی ہاتھ ڈھیلا رکھا۔ پھر بیتو کا تعارف کرایا، اس نے بیتو سے بھی ہاتھ ملایا۔ ہم آمنے سامنے بیٹھ گئے۔ ڈنر اس بار بھی کئی کورس کا تھا اور تقریباً 5 اسٹار تھا۔ کھانا خاموشی سے کھایا گیا۔ کھانے کے بعد قہوہ بھی خاموشی سے پیا گیا۔ ڈیوڈ شاہ نیپکن سے منہ صاف کرتا ہوا اٹھا۔ شہباز ملک، میرا خیال ہے تم نے فیصلہ کر لیا ہے۔ میں نے سر ہلایا اور بیتو کی طرف دیکھا۔ وہ میرا اشارہ سمجھ گیا۔ اس نے کہا، ہم دوا لے کر آرام کرے گا۔ بیتو پوجا کے ساتھ چلا گیا۔ میں، ڈیوڈ اور کرنل جیمز اسی کمرے میں آئے۔ اب شیشے کی دیوار کے پار تاریکی تھی اور دور برف پوش پہاڑیاں ہیولوں کی صورت میں تھی۔ آسمان پر بادل تھے، اس لیے چاند بھی نکلا ہوا نظر نہیں آ رہا تھا۔ ہم صوفوں پر آمنے سامنے بیٹھ گئے۔ ڈیوڈ اور کرنل نے وسکی کی بوتل سنبھال لی اور میرے لیے کافی کا آرڈر کیا۔ میں نے محسوس کیا کہ ڈیوڈ شاہ بظاہر لاپرواہ اور سرد تھا، لیکن اندر سے وہ مضطرب تھا۔ کرنل جیمز کی موجودگی بھی معنی خیز تھی۔ گویا فتح خان کی بات درست تھی، ڈیوڈ ہر قیمت پر میرا تعاون حاصل کرنے پر تل گیا تھا۔ اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ شرائط میں کچھ اضافہ کر لیا جائے تو اس میں حرج نہیں ہے۔
زیادہ سے زیادہ ڈیوڈ شاہ ماننے سے انکار کر دے گا، لیکن وسیم کی بتائی شرائط لازمی بنوانا تھی۔ اندر سے میں بھی مضطرب تھا، لیکن میں نے بھی اپنا ظاہر ساتھ رکھا۔ اب معلوم نہیں ڈیوڈ میرے اضطراب سے واقف تھا یا نہیں۔ میں چپ تھا اور منتظر تھا کہ وہ پہل کرے، مگر وہ بھی خاموش تھا، اس لیے پہل کرنل نے کی۔ میرا خیال ہے ہم یہاں بات کرنے آئے ہیں۔ میرا بھی یہ خیال ہے، اور میں منتظر ہوں کہ مسٹر شاہ اس کا آغاز کرتے ہیں۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ میں اپنی بات تم تک پہنچا چکا ہوں، تم نے جو مطالبہ کیا میں نے وہ پورا کیا ہے، اس لیے اب تم بات کرو، تمہیں میری بات منظور ہے یا نہیں؟ میں نے اپنے ساتھیوں سے مشورہ کیا ہے۔ تو میں راضی ہوں، لیکن میری کچھ شرائط ہے۔ میری بات پر ڈیوڈ کے چہرے پر جو اطمینان آیا، اس سے مجھے مزید یقین ہو گیا کہ وہ میرا تعاون حاصل کرنے کے لیے سب مان جائے گا۔ کیسی شرائط؟ پہلی شرط سعدیہ کی بحفاظت کنور پیلس سے رہائی اور اس کے بعد اسے پاکستان پہنچانا۔ اس نے ساری لایا۔ اس کی آفر میں تمہیں پہلے ہی کر چکا ہوں اور تمہیں فری ہینڈ بھی دے چکا ہوں۔ یہ کام تمہارے آدمی کو کرنا ہوگا، لیکن میں ساتھ رہوں گا اور سعدیہ میری تحویل میں آئے گی، جیسا تم کہو گے۔ دوسری شرط یہ ہے کہ میں وادی کی طرف تمہارے ساتھ اکیلا نہیں جاؤں گا، میرے 2 ساتھی اور کچھ آدمی بھی ساتھ ہوں گے۔ اس بار وہ کچھ مضطرب ہوا۔ اس کی کیا ضرورت ہے؟ یہ میری حفاظت کے لیے لازمی ہے۔ مجھے خطرہ ہے کہ سفر کے بعد میں تمہارے لیے غیر ضروری ہو جاؤں گا۔ تمہیں مجھ پر اعتبار کرنا چاہیے کیونکہ میں تم پر اعتبار کر رہا ہوں۔ نہیں، تم میں اور مجھ میں فرق ہے۔ تم با اختیار اور میں بے اختیار ہوں، اس لیے مجھے تحفظ کی ضرورت ہے۔ مسئلہ یہ ہے میں مختصر پارٹی لے کر جاؤں گا۔ اول تو بڑی پارٹی کی اجازت نہیں ملے گی، دوسرے بڑی پارٹی کی صورت میں رازداری مشکل ہو جائے گی۔ ڈیوڈ، اجازت اور رازداری تمہارے لیے مسئلہ نہیں ہے، اسے لازمی سمجھو، اس کے بغیر بات آگے نہیں بڑھے گی۔ اوکے، میں تمہارے 2 ساتھیوں کی حد تک مان لیتا ہوں۔ یوں سمجھو کہ ہم تمہارے اتحادی ہوں گے، ہمارے پاس اپنی حفاظت کا بندوبست ہوگا، ہم اس معاملے میں تمہارے محتاج نہیں ہوں گے۔ اسلحہ مشکل ہے، لیکن دیکھیں گے۔ نہیں ڈیوڈ شاہ، یہ ابھی طے ہوگا۔ مجھے اعتراض نہیں ہے، لیکن اس سے اعتماد کی فضا متاثر ہوگی۔ نہیں ہوگی، میں ضمانت دوں گا۔ اوکے، اٹ از ڈن ناؤ، ڈیوڈ نے بدمزگی سے کہا۔ تیسرا، میں چاہتا ہوں کہ تم مرشد کا کوئی مستقل بندوبست کرو تاکہ اس کے بعد وہ میرے لیے کوئی مسئلہ نہ بن سکے۔ میں اور میرے ساتھی سکون سے عام انسانوں جیسی زندگی گزارے، بنا کسی خوف و خطر کے۔ میں اسے دیکھوں گا۔ اس بار اس نے واضح جواب نہیں دیا۔ میں تمہاری مرشد سے صلح کرا سکتا ہوں، لیکن صلح 2 طرفہ ہوتی ہے۔ بات صلح کی نہیں، مرشد کی طرف سے دشمنی کا باب ختم کرنے کی ہے۔ میری اطلاعات کے مطابق وہ نادر کے بعد اس کی موت کا ملبہ ڈال کر میرے اور میرے ساتھیوں کے خلاف نئی مہم شروع کرنے والا ہے۔ اس کا مقصد اپنے خاندان والوں اور مریدوں کو مطمئن کرنا ہے۔ مرشد سے کچھ حساب میں نے بھی لینا ہے، اس لیے تم اسے شرط مت بناؤ۔ مجھے پوری امید ہے میں اس مسئلے کو حل کر لوں گا۔ مجھے پہلے بھی یقین نہیں تھا کہ ڈیوڈ مرشد کے بارے میں کوئی ضمانت دے گا، اس لیے میں نے اس پر زیادہ زور نہیں دیا۔ ٹھیک ہے، یہاں میں تم پر بھروسہ کر رہا ہوں۔ اب یہ بتاؤ سعدیہ کو پہلے سے کب اور کیسے نکالا جائے گا؟ یہ تم اور کرنل مل کر طے کرو گے۔ کرنل سیکیورٹی کا ماہر ہے، سیکیورٹی کرنے کا بھی اور اسے بریک کرنے کا بھی۔ میں نے کرنل کی طرف دیکھا۔ تم کیا کر سکو گے؟ ہم پروفیشنل انداز میں کام کریں گے، ہر اسٹیپ کی پلاننگ کریں گے، اس کے مطابق عمل کریں گے۔ پلاننگ کا اولین مرحلہ کنور پیلس کی سیکیورٹی کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کرنا ہے۔ میں نے کہا، یہ بات اندر کا کوئی آدمی ہی بتا سکتا ہے۔ کرنل مسکرا کر بولا، خوش قسمتی سے ہمارے پاس اندر کا ایک آدمی ہے۔ کہاں؟ ابھی یہاں نہیں ہے، کل تک آ جائے گا۔ وہ کچھ کارآمد معلومات لے کر آئے گا اور اس کی مدد سے ہم اپنے منصوبے کو حتمی صورت دیں گے۔ وہ لالچ میں کام آ رہا ہے؟ ہاں، لالچ بھی ہے، لیکن اصل میں اسے بڑے کنور سے بدلہ لینا ہے، اس لیے وہ ہمارے ساتھ ہے۔ یہ اچھی بات ہے، ورنہ جو شخص رقم کے بدلے بکے وہ قابل اعتماد نہیں ہوتا۔ وہ ایک کو دھوکہ دیتا ہے تو دوسرے کو بھی دھوکہ دے سکتا ہے۔ یو ڈونٹ وری مسٹر شہباز، ہم ہر پہلو پر نظر رکھیں گے۔ میں نے ڈیوڈ کی طرف دیکھا۔ سعدیہ کو پہلے سے آزاد کرانا تمہاری ذمہ داری ہے، لیکن میں ساتھ ہوں گا اور بعض معاملات میں فیصلے کروں گا۔ کن معاملات میں؟ یہ میں وہیں بتاؤں گا۔ کرنل، گارڈز کے ساتھ تم جو چاہے سلوک کرو، لیکن عام ملازموں اور کوور خاندان کے افراد کو کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ اوکے، میں بھی عام آدمیوں کو چھڑنے کا قائل نہیں ہوں۔ اس نے سر ہلا دیا۔ میں نے ایک بار پھر محسوس کیا کہ میری اس بات سے ڈیوڈ شاہ متفکر ہو گیا تھا۔ البتہ اس نے پہلے سوال کے بعد اس بارے میں مزید کچھ نہیں کہا۔ البتہ اس کے اور کرنل کے درمیان معنی خیز نگاہوں کا تبادلہ ہوا تھا۔ میں سوچ میں پڑ گیا، کیا اس کارروائی کے پس پشت ڈیوڈ شاہ کا بھی کوئی مفاد تھا؟ کیونکہ بظاہر تو ڈیوڈ کا اس معاملے میں کوئی مفاد نہ تھا اور وہ یہ سب صرف مجھے راضی کرنے کے لیے کر رہا تھا۔ مجھے اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ سی محسوس ہوئی، جیسے کسی سنسنی خیز کھیل کے آغاز ہو گیا ہو۔ میں اس کھیل کا ایک حصہ تھا اور کھیل کے کچھ حصے یقیناً میری نظروں سے اوجھل تھے، اسی طرح کچھ حصے دوسرے حصے داروں کی نظروں سے بھی اوجھل تھے۔ سب اپنا اپنا کھیل کھیل رہے تھے اور اپنا مفاد حاصل کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ڈیوڈ سے کام کی بات ہو گئی تھی، اس لیے وہ کھڑا ہو گیا۔ اب تم آرام کرو، اس نے صرف مجھے کہا۔ کرنل اپنی جگہ موجود رہا، یعنی وہ رہتا اور ڈیوڈ اس سے بات کرنا چاہتا۔
फौरन ही फतेह खान नमूदार हुआ, जैसे उसे कोई नादीदा इशारा मिला हो। मैं उसके साथ अपने कमरे की तरफ रवाना हो गया। मैंने रास्ते में पूछा, क्या मैं और बीतू अपने कमरे में कैद होंगे? नहीं, लेकिन इस इमारत से बाहर जाने पर पाबंदी होगी और कमरे से बाहर तुम नजरों में होगे। मुझे तो यकीन है कि कमरे में भी हम तुम लोगों की नजरों से महफूज नहीं होंगे, इसलिए एहतियातन वॉशरूम में कपड़े बदले थे। यकीन तो वहां के बारे में भी नहीं है, लेकिन मजबूरी है, वही आखिरी जगह बचती है। मैं अंदर आया तो बीतू खराटे ले रहा था और ये खासे खौफनाक खराटे थे। मैंने सर पर हाथ मारा। आज रात काली होती नजर आ रही थी। मैंने गर्म पानी से शावर लिया और फिर लेटा तो जल्द नींद आ गई। फिर बीतू के खराटों ने परेशान नहीं किया। मेरी आंख खुली तो बीतू उठ गया था और आईने के सामने खड़ा अपने जख्म का मुआयना कर रहा था। उस पर खुरन की सुर्खी खत्म हो चुकी थी और अब ये ब्राउन हो रहा था। उसने खुश होकर मुझे आगाह किया, लेकिन दवा 2 दिन और खानी होगी। मैंने कहा और वॉशरूम का रुख किया। शोभी, नाश्ते का कह दे, बीतू ने पूछा। हाँ, मैंने कहा और दरवाजा बंद किया। फारिग होकर बाहर आया तो बीतू पूजा को नाश्ते का बता रहा था। यह खासा भारी भरकम और लंबा चौड़ा नाश्ता था, मगर मैंने टोका नहीं। अलबत्ता उसमें अंग्रेजी के ताज़ा अखबारात का इजाफा कर दिया। फिर टीवी ऑन किया, मगर ज़्यादातर भारतीय मकामी चैनल्स थे, बाकी चैनल्स इंटरनेशनल थे। मैं पाकिस्तान बात करना चाह रहा था, लेकिन यह काम मैंने नाश्ते के बाद के लिए उठा रखा। वक्त गुजारी के लिए मैं चैनल घुमा रहा था कि अचानक एक चैनल पर मेरा हाथ रुक गया। यह माहौलियाती चैनल था और उस पर एमन का प्रोग्राम आ रहा था। बीतू से देखकर चौंका। शोभी, ये तो वही है ना? हाँ, मैंने कहा और आवाज़ तेज की। एमन हिमालय के पस मंजर में एक डॉक्यूमेंट्री पेश कर रही थी। मुझे याद था जब आखिरी बार उससे बात हुई तो उसने जिक्र किया था कि वो इस मकसद के लिए इंडिया और नेपाल आएगी। प्रोग्राम के साथ कोई तारीख नजर नहीं आ रही थी जिससे पता चलता कि ये कब बना था, मगर मौसम गर्मा का लग रहा था क्योंकि माउंट एवरेस्ट के नीचे दूर से ही सब्जा नुमाया था। खुद एमन एक गुल रंग वादी में खड़ी हुई थी। उसने जीन्स पर मकामी अंदाज का कुर्ता पहन रखा था और ये उस पर जच रहा था। वो बता रही थी कि हिमालय पहाड़ों के देवताओं का घर था। यहाँ दुनिया की 100 बुलंद तरीन चोटियां थीं और हिमालय से बाहर बुलंद तरीन चोटी का नंबर 100 के बाद आता है। आधे घंटे के उस प्रोग्राम में सिवाय हिमालय के तारुफ पर कुछ न था। इस दौरान में नाश्ता आ गया। मैं नाश्ते के दौरान में प्रोग्राम देखता रहा। प्रोग्राम के बाद जब नामों की स्लाइड चलती है तब मैंने देखा प्रोग्राम उसी महीने की 9 तारीख का रिकॉर्ड हुआ था, यानी आज से 11 दिन पहले। इसका मतलब था एमन उस खत्ते में हो सकती थी, लेकिन इस वक्त उसका यहाँ होना मेरे लिए मुश्किलात खड़ी कर सकता था। डेविड एक बार पहले भी उसके हवाले से मुझे ब्लैकमेल कर चुका था और उसे कुछ बैद ना था कि वो एक बार फिर एमन की मदद से मुझ पर दबाव डालने की कोशिश करता। मैंने दिल में ख्वाहिश जाहिर की कि वो यहाँ से जा चुकी हो। नाश्ते के बाद मैंने स्काइप पर राब्ता किया। अब्दुल्ला ऑनलाइन था। सफ़ीर सो रहा था। कल रात उसका मूड ख़राब था। उसने वसीम से झगड़ा किया था कि वो क्यों नहीं जा रहा। मैंने अब्दुल्ला से कहा, मेरी तो ख्वाहिश है कि तुम दोनों भी ना चलो, क्योंकि बहरहाल इस मुहिम में भी खतरा है। ऐसा नहीं हो सकता। डेविड शाह ने क्या कहा है? अब्दुल्ला ने 2 टोक अंदाज में कहा। 2 साथियों के बारे में मान गया है। हम अपनी हिफाजत के खुद जिम्मेदार होंगे, लेकिन मजीद लोग ले जाने से वो हिचकिचा रहा है। उसका कहना है कि पार्टी एक हद से ज़्यादा बड़ी नहीं हो सकती। बीतू आपके साथ है, एक आदमी और ले सकते हैं। डेविड शाह जैसे शख्स के लिए पार्टी छोटी बड़ी होना मसला नहीं हो सकता। मेरा भी ये ख्याल है। वो बिला वजह हिचकिचा रहा है। इसी दौरान वसीम आ गया। वो तौलिए से सर रगड़ रहा था। कैसे हैं आप? क्या हो रहा है? मैंने उसे तफसील से अपनी और डेविड शाह के मज़ाकरात के बारे में बताया और कर्नल जेम्स के बारे में भी बताया तो वो चौंक पड़ा। मेरा ख्याल है मैं उसे जानता हूँ। किसी वक्त ये अफगानिस्तान में बरतानवी फ़ौज का हिस्सा था, फिर एक लड़ाई में शदीद जख्मी हुआ तो फ़ौज से रिटायर हो गया। मैं जिस अफगानी से असलहा और दूसरा सामान लेता था उसने उस लड़ाई में शिरकत की थी। उसका कहना था कि कर्नल जेम्स ने जख्मी होने के बावजूद नहायत बहादुरी का मुजाहरा किया था और अपने 2 दर्जन साथियों की जान बचाने में बुनियादी किरदार अदा किया, वरना वो सब मारे जाते। तो इसका मतलब है कर्नल जेम्स पेशावर सिपाही है? बिल्कुल। अगर ये वही कर्नल जेम्स है तो बहुत अच्छा कमांडर और सिपाही है। डेविड ने कोर पैलेस के अंदर का एक आदमी भी तलाश कर लिया है। वो अंदर की सिक्योरिटी के बारे में बताएगा। ये ज़रूरी था। उसके बगैर कामयाबी मशकूक और बहुत ज़्यादा क़ुव्वत और क़त्ल ग़ारत गिरी के बाद ही मिलती। वो आ जाएगा, उसके बाद प्लान तैयार किया जाएगा। वसीम ने कहा, मानी ने कोर पैलेस का 3D नक्शा दिखाया है। उस जगह हमला करना बहुत मुश्किल है और हमला आवारों का पूरी तरह तरबियत याफ्ता और मुसल्लह होना ज़रूरी है। गैर रिवायती हथियार लाजमी होंगे, जैसे गैस और धुएं के बम। रास्ता साफ करने के लिए धमाका खेज मवाद और उसके इस्तेमाल का माहिर भी हो। मेरा ख्याल है कर्नल के जहन में सब कुछ होगा। प्लान पर बात करके मैं एक बार फिर तुम्हारे सामने सब कुछ रखूंगा। आप ठीक कह रहे हैं, ये सब अवाम हो गया है। बुलेट प्रूफ राब्ते के जदीद आलात, रात की तारीकी में देखने वाली ऐनकें और लेज़र की मदद से एक्यूरेट निशाना लेने वाली गनें। अब्दुल्ला ने कहा, मेरे जहन में एक और ख्याल आ रहा है। ऊषा भी तो उसी जगह रही है और वहां से अच्छी तरह वाकिफ होगी। मैं चौंका। ऊषा? लेकिन वो तो राना व्यास के पास है। उसे वहां से बुलाया जा सकता है। अब्दुल्ला ने इसरार किया। वो खास कुंवर फैमिली के हिस्से में होती थी और हमें वहीं तक जाना है। सादिया वहीं होगी। ये ठीक कह रहा है। वसीम ने अब्दुल्ला की तायद की।
मैं सोच में पड़ गया, फिर बोला, उसे ऑप्शनल रखो, अगर पैलेस का भेदी मुझे मुतमईन ना कर सका तो फिर हम उषा को भी बुलवा सकते हैं। अब्दुल्ला हंसा, आप डरते हैं उससे? ये पूछे कि ये किससे डरता है? वसीम ने शरारत की, कोई नहीं डरता। अब्दुल्ला जल्दी से बोला, ये किसका जिक्र हो रहा है? उसी गुलबानो का जो आपने भेजी थी। वसीम के लहजे में शरारत बढ़ गई। खातून ने घर का निज़ाम ऐसे संभाल लिया है कि अब ये हर काम उससे पूछ कर करता है। बानो? मैंने सर पर हाथ मारा, उसे तो मैं भूल ही गया था। कैसी है वो? खफा है आपसे कि आपने इतनी बार बात की और एक बार भी उससे बात नहीं की। यार ये गलती हो गई, बुलाओ उसे। अब्दुल्ला बुलाने गया। 1 मिनट बाद बानो स्काइप पर थी। उसने हस्बे मामूल फ्रॉक सूट पहन रखा था और वो कुछ नाजुक अंदाम हो चुकी थी, इसलिए ये लिबास उस पर अच्छा लग रहा था। उसने आते ही शिकवा किया, कैसे हैं आप? मुझे तो भूल ही गए। सॉरी, तुम्हें वापस भेजने के बाद 1 मिनट भी चैन से बैठने का मौका नहीं मिला। अब भी दुश्मन की कैद में हूं तो ज़रा सुकून है। वो परेशान हो गई, क्या बड़े कुंवर ने? नहीं, ये डेविड शाह है, बहरहाल मेरी जान का दुश्मन नहीं है। उसने सुकून का सांस लिया। तुम कैसी हो? यहाँ को तकलीफ तो नहीं? नहीं, मैं बहुत आराम से हूँ। हाँ, ये लोग मुझसे तंग हैं। बानो ने तिरछी नज़रों से दाएं तरफ देखा। उसकी नज़रों का निशाना अब्दुल्ला था। उसने जल्दी से कहा, ऐसी कोई बात नहीं है जनाब। मेरा ख्याल है तुमने इन लोगों को टाइट कर दिया है, यहीं से काबिल। वैसे मैं पहले ही टाइट हूँ। वसीम ने सर दाबरी, नट बोल्ट सब पूरी तरह टाइट हो गए हैं, अलबत्ता ये अब्दुल्ला। शोभी, मैंने बिरयानी दम पर लगाई है, वो देख कर आती हूँ। बानो उठते हुए बोली। उसके जाने के बाद वसीम हंस रहा था और अब्दुल्ला झेप रहा था। कहानी समझ में आ रही थी, लेकिन मैंने अनजान बनकर पूछा, ये क्या चक्कर है भाई? आप अनजान ना बने, ये अपने अब्दुल्ला भाई। आप इसकी बातों में मत आइएगा, ये फारिग है ना, इसलिए सिर्फ दिमाग इस्तेमाल कर रहा है। वसीम हंस रहा था और अब्दुल्ला झेप रहा था, लेकिन मैं सीरियस हो गया। यार ये सब मजाक है या इसमें कुछ हकीकत भी है? मैं तो समझ रहा हूँ कि यह हकीकत है, लेकिन ये अब्दुल्ला नहीं मान रहा। क्यों अब्दुल्ला, तुम क्या कहते हो? मेरे लहजे से अब्दुल्ला भाप गया, इसलिए वो भी संजीदा हो गया। आप मुझे जानते हैं और मेरे ख्यालात भी। इन दोनों ने बिला वजह मेरा पीछा ले लिया और फिर बानो को भी छेड़ने लगे। ये ठीक है कि वो अच्छी लड़की है और मुझे भी अच्छी लगती है, लेकिन जनाब उसके दिल में क्या है ये मुझे नहीं मालूम। बेटा, वो जिस तरह तुझसे गुरेज करती है ना, लेकिन साथ ही ख्याल भी रखती है, उससे उसके दिल का हाल मालूम हो जाता है। उसके दिल का हाल मालूम किया जा सकता है। मैंने कहा, अगर वो तुम्हें पसंद करे तो तुम क्या करोगे? निकाह जनाब, और क्या करना है इसने? वसीम शरारत से बोला, जनाब मैं संजीदा हूँ। अब्दुल्ला ने दूसरे लफ्ज़ों में कहा, ठीक है ये मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन मेहरबानी करके तुम लोग ज़रा हल्का हाथ रखो। वो बहुत हसास लड़की है, इस दुनिया में उसका कोई नहीं है। सारी बेचारियों का ठेका हमारे पास ही तो है। एक और सही, ये सफ़ीर था जो अचानक नाजिल हुआ था। आगाज़ तेरी ज़ौजा से हुआ था। बहरहाल बानो, मोना और सादिया से मुख्तलिफ है। वो कैसे? वसीम और सफ़ीर ने बैक वक्त एतराज़ किया। वो ऐसे कि वो सिर्फ ज़ुबान ही नहीं, हाथ पांव चलाना भी जानती है। अगर उसका दिमाग घूमा तो वो सबका दिमाग दुरुस्त कर सकती है, इसलिए सब अपनी हद में रहें। पहले क्यों नहीं बताया? अब मैं ज़रा एक फासले पर रुककर मजाक किया करूँगा। तब बेहतर है कि मैं उसे हवेली भेज दूँ, यानी सेफ डिपॉजिट में जमा करा दूँ। हमारी कायनात में जो थोड़ा बहुत रंग है वो भी चला जाएगा। सफ़ीर ने ठंडी सांस भरी। तो रंग के पीछे क्यों पड़ते हो? इस सिन्फ को आसपास पाकर आपे से बाहर क्यों हो जाते हो? सफ़ीर बदमाशी कर रहा था। वो छेड़कर मुझे इश्तियाल दिला रहा था। मुझे एहसास हुआ तो मैंने खुद पर काबू पाया, वरना मैंने उसको सुना दी थी, जिस पर सफ़ीर समेत सब हंस रहे थे। मैंने लैपटॉप बीतू के हवाले किया। वो सफ़ीर से लड़ने लगा कि शोभी पहले यहाँ परेशान है, तुम लोग उसे और परेशान कर रहे हो। लेकिन वो बेचारा उन बदमाशों को कहाँ काबू करता। गुस्से में उसने लैपटॉप बंद कर दिया और मुझसे कहा, शोभी ये लोग नाकाबिल इलाज हो गया है। बेटा इनका इलाज तो है, मगर इनकी डॉक्टर ज़रा दूर है। वो होती ना तो फिर देखना कैसे इनकी बोलती बंद कर देती। आप ठीक कहता है, मोना और सादिया दीदी दोनों के सामने दोनों शरीफ बनकर रहता है। बस तो वो वापस आकर इनसे सारे बदले ले लेंगी, तब हम हंसेंगे जैसे भी ये लोग हंसता है। बीतू ने कहा, फिर पूछा, इस कमरे से हम बाहर नहीं जा सकता? दरवाज़ा तो खुला हुआ है। कमरे से जा सकते हैं, इमारत से बाहर नहीं जा सकते। तब हम मटर गश्त करके आता है, आज खाना ज़्यादा खा लिया। उसने दूध से एंटीबायोटिक कैप्सूल निकलते हुए कहा, बस अब 2 वक्त का दवा रह गया है, वो भी लाजमी खाना। मेरा ख्याल है तुम भी मेरे साथ चलोगे, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि तुम बिल्कुल फिट हो। हम बिल्कुल फिट हैं। उसने सारे लाया और कमरे से निकल गया।